नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व वालिदिन व मा वलद सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। टॉप उर्दू पॉइंट के मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान कारी मोहम्मद बिलाल मदनी। सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आज 16वीं किस्त का आगाज़ हम कर रहे हैं। तज़किरा आबाए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिद हज़रत सय्यदना अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके तज़किरे का आज दूसरा हिस्सा बयान करने का हम शरफ़ हासिल कर रहे हैं। दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हज़रात मोहतरम, आज हम हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी सखावत और आपकी क़ुरबानी के हवाले से बात करेंगे। हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपका इखलाक ऐसा इखलाक था कि मक्के के रहने वाले लोग भी कहा करते थे कि जितना अखलाक हमने हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनमें देखा, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके 10 बेटे हैं, 10 में से सबसे ज़्यादा अखलाक हमने हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप में पाया। और आपकी मेहमान नवाज़ी बहुत ही आला, उसका एक तज़किरा आपकी गोश गुज़ार करता हूँ। एक मरतबा मुल्क शाम से एक ईसाई शख्स आया। वो आकर हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप ही के पास आता है और आकर पूछता है कि मक्का के अंदर अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब कहाँ मिलेंगे। पूछ भी आकर हज़रत अब्दुल्लाह से रहा है। हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि आप इतनी दूर से तशरीफ़ लाए हैं, आप ठहरिए मेरे पास। हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप उनको खजूरें पेश करते हैं और साथ में अंगूर पेश करते हैं। आप कहते हैं पहले आप इसको तनावल फरमा लें, उसके बाद आप जिसके बारे में पूछ रहे हैं मैं उनके बारे में बता देता हूँ। उसने खजूरें खाईं, अंगूर खाए। उसके बाद आपने फरमाया आप दूर से तशरीफ़ लाए हैं, मैं आपके लिए खाने का बंदोबस्त करता हूँ। हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप बाज़ार चले गए, बाज़ार से जाकर आप खाना लेकर आए। उस ईसाई शख्स को आपने खाना खिलाया। खाना जब उसने तनावल कर लिया तो बाद में हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप उससे पूछते हैं कि बताइए आपको क्या काम है अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब से। वो कहने लगा कि आपने मुझे खाना खिलाया है, आपने मेरी अच्छी भली सेवा की है, लिहाजा मैं आपको बता देता हूँ कि मुझे क्या काम है। वो कहने लगा मुझे मुल्क शाम में यहूदी ने 10,000 दिनार देने का वादा किया है। उसने मुझे कहा है कि अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब का सर लेकर आओ, उसको कत्ल करके आओ, मैं तुझे 10,000 दिनार दूंगा। हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप फरमाने लगे तो ठीक है, फिर आप अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब का सर ले जाइए, मेरा नाम ही अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब है। वो शख्स आपकी इस करीमाना अखलाक पर, आपके इस करीमाना अखलाक और आपकी मेहमान नवाज़ी और आपकी सखावत व हया पर इतना उसके दिल में रहम आया कि वो कहने लगा कि आप इतनी मेहरबान हैं, आप इतनी सखावत वाले हैं, आपने मुझे खाना खिलाया, गोली मारो 10,000 दिनार को, मैं नहीं 10,000 दिनार लूँगा, आप तो इतने अच्छे हैं, मैं तो आपका सर नहीं कलम करूँगा। हज़रात मोहतरम, उस शख्स ने आप पर 10,000 दिनार कुर्बान कर दिए। ये तज़किरा अबवैन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किताब में मौजूद है।
اور آپ کی سخاوت، سبحان اللہ، کیا سخاوت تھی حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی۔ ایک مرتبہ سردی کا موسم ہے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے والد محترم آپ بازار میں جا رہے ہیں، رستے میں ایک فقیر ملتا ہے، وہ آپ سے عرض کرتا ہے کہ مجھے اپنا کمبل دے دیجئے، جو آپ نے اپنے اوپر چادر گرم لی ہوئی ہے وہ مجھے دے دیں، جب دھوپ نکلے گی تو میں آپ کو واپس کر دوں گا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اپنی چادر مبارک اتار کر اس فقیر کو دے دی، اور آپ نے فرمایا کہ میں نے اپنی خوشی سے یہ چادر آپ کو دے دی ہے، لہذا اب میں اسے واپس نہیں لوں گا۔ اور آپ نے ساتھ میں یہ کیا کہ اپنی قمیض بھی اتار کر دے دی، آپ نے صرف تہمد مبارک پہنا ہوا ہے، نیچے سے اپنی قمیض مبارک بھی اتار کر دے دی، اوپر سے جو بھی کپڑے تھے اتار کر دے دیے۔ اس نے کہا مجھے ان کی ضرورت نہیں۔ آپ نے فرمایا تمہاری خواہش پر میں نے چادر دی ہے، تمہاری خواہش پر میں نے اپنا کمبل اتار کر دے دیا، اور یہ میں جو کپڑے دے رہا ہوں یہ میں اپنی مرضی سے دے رہا ہوں۔ سبحان اللہ، یہ ہے حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے پیارے بیٹے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے والد محترم کی سخاوت۔ آپ کا ایک اور تذکرہ ملتا ہے کتب سیرت کے اندر، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو اپنے باپ سے روزانہ کا 1 درہم ملتا تھا، اور جتنے بھی حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بیٹے تھے تمام کو روزانہ 1 دینار خرچ کے لیے ملتا تھا، درہم نہیں دینار ملتا تھا، روزانہ 1 دینار خرچ کے لیے ملنا، اور تمام نے خرچہ کر لینا۔ لیکن حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ روزانہ اپنا 1 دینار جو ہے وہ جاتے بازار میں، شہر میں چلے جاتے، محلے میں چلے جاتے، محلے میں جا کر غریبوں کو، بیواؤں کو، یتیموں کو، مسکینوں میں جا کر وہ 1 دینار جو ہے وہ خرچ کر دیتے۔ آپ کے جو بھائی ہیں انہوں نے حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو بتایا کہ بابا ہم تو اپنا روزانہ کا 1 دینار جو ہے وہ خرچ کر لیتے ہیں، لیکن عبداللہ جو ہے وہ اپنا دینار خرچ نہیں کرتا، بلکہ وہ اپنے حصے کا جو دینار اس کو جیب خرچ ملتا ہے وہ جا کر محلے کے اندر یتیموں میں، بیواؤں میں، مسکینوں میں جا کر خرچ کر دیتا ہے۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے پوچھا کیا پیارے بیٹا کیا تم اس طرح ہی روزانہ کرتے ہو؟ آپ نے جواباً عرض کی جی ہاں ابا جان، میں روزانہ کا 1 جو دینار مجھے جیب خرچ ملتا ہے وہ میں اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتا ہوں تاکہ اللہ رب العالمین مجھے جنت کی نعمتیں عطا فرمائے۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اپنے پیارے بیٹے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو سینے کے ساتھ لگاتے ہیں، سینے کے ساتھ لگا کر آپ نے آپ کو روزانہ 2 دینار دینے کا وعدہ فرما لیا۔ فرمایا بیٹا دوسروں کو 1 دینار ہی ملے گا لیکن آپ کو 2 دینار ملیں گے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ روزانہ 2 دینار لے کر محلے میں چلے جاتے، جیب خرچ نہیں کرتے، آپ 1 دینار رکھ بھی سکتے تھے، 1 دینار اللہ کی راہ میں خرچ بھی کر سکتے تھے، لیکن پیاری آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے والد محترم روزانہ 2 دینار اللہ کی راہ میں اسی طرح خرچ کرتے رہے۔ سبحان اللہ، یہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے پیارے والد، آپ کی سخاوت، یہ ان کی سخاوت ہے جو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے والد ہیں، تو جو ان کا بیٹا ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی سخاوت کا عالم کیا ہوگا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سخاوت کا عالم کیا ہوگا۔ حضرات محترم حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی جو قربانی ہے وہ بھی بڑی بے مثال ہے، اس کا بھی تذکرہ بہت ہی اعلیٰ ملتا ہے۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ آب زمزم کا کنواں ڈھونڈ رہے ہیں، یہ انشاءاللہ بات آگے جا کر حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کا باپ جب ان کا تذکرہ کریں گے تو یہ تفصیلاً میں آپ کو بات بتاؤں گا کہ یہ کیا ہوا تھا آب زمزم کے کنویں کو، اور وہ کنواں دفن کیوں ہو گیا۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کنویں کو ڈھونڈ رہے ہیں، کنواں مل نہیں رہا۔ قریش مکہ کے لوگوں نے حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو طعنہ دیا۔ آپ نے کعبہ کے غلافوں کو پکڑ کر رب العالمین کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رب العالمین مجھے 10 بیٹے عطا فرما،
मैं उनमें से एक तुम्हारी राह में कुर्बान कर दूंगा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दुआ को खालिक़ कायनात जल्ला वाला अहकमुल हाकिमीन ने कबूल फरमाया और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 10 बेटे अता फरमाए। जब आपको 10 बेटे मिल गए, वो जवान हो गए, तो एक दिन लोगों ने कहा कि अब्दुल मुत्तलिब तुमने तो नज़र मानी है कि मैं एक बेटा रब की बारगाह में कुर्बान करूँगा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपने तमाम बेटों को फरमाया, क्या मेरे बेटे अपना अपना नाम लिख कर प्यालों में रख कर ले आओ। सब बेटों ने अपना अपना नाम लिख कर एक एक प्याले में अपना अपना नाम लेकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके पास आ जाते हैं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो तमाम नाम लेकर कफ़ीले काबा के पास जाते हैं और जाकर कहते हैं इसकी कुरानदाज़ी निकालो, एक बेटे का नाम बीच में निकल आएगा, उसको मैं अल्लाह की राह में कुर्बान कर दूंगा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद काबे के ग़िलाफ़ के साथ चिमट जाते हैं, रब की बारगाह में इल्तिजाएं और दुआएं करते हैं कि या रब्बुल आलमीन मेरे एक बेटे की कुर्बानी को अपनी पाक बारगाह में कबूल कर लेना। हज़रत मोहतरम हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप जब वापस आते हैं तो देखते हैं कि आपके बेटे प्यारे हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला जो सबसे छोटे हैं, सबसे छोटे बेटे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिद गिरामी, उनका नाम कुर्रा में निकल आता है। आप अपने बेटों को पकड़ते हैं और जाकर जहाँ पर हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम, आपने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम उनको कुर्बान गाह में लेकर गए थे, उनकी कुर्बानी की थी वहाँ पर, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी कुर्बानी को कबूल फरमा कर उनके बदले में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नत से एक दुम्बा भेज दिया था, उस जगह पर ले गए। जब वहाँ पर पहुँचे तो कुर्बान करने लगे, छुरी भी पकड़ ली, अपने हाथ में रस्सी भी पकड़ ली। कुरैश मक्का ने कहा ठहर जाओ, ऐ अब्दुल मुत्तलिब, अगर आज तुमने अपने बेटे को कुर्बान कर दिया तो ये रवाज आम हो जाएगा, लोग अपने बेटों की नज़र मानेंगे फिर उनको कुर्बान कर दिया करेंगे, ये तो रवाज पड़ जाएगा, लिहाजा ऐसा ना करो। रही बात कुर्बान करने की और रही बात तुम्हारी नज़र की, हमारे पास इसका हल है। खैबर में एक राहिबा औरत है, उसके पास चलते हैं और जाकर उससे पूछते हैं कि इसका कोई अच्छा सा हल निकल आए। एक वफद आपने भेजा, खैबर में गए, जाकर जो औरत सी उससे पूछा, उससे कहा कि इस तरह एक नज़र मानी गई है, लिहाजा इसका कोई हल निकालो। उसने कहा सुबह आना। अगला दिन हुआ, वफद दोबारा खैबर में पहुंचा, जाकर उस राहिबा औरत से मिला। औरत कहने लगी तुम इस तरह करो कि तुम्हारे इलाके में एक कत्ल की दियत कितनी है। वो कहने लगे 10 ऊँट एक कत्ल की दियत है। उसने कहा फिर ऐसा करो, अब्दुल्ला के बदले 10 ऊँट लो और उसकी कुरानदाजी निकालो। एक पर्ची के ऊपर नाम हज़रत अब्दुल्ला का लिख दो, एक पर्ची के ऊपर नाम ऊँटों का लिख दो और उसकी कुरानदाजी निकालो। जब अब्दुल्ला का नाम निकले तो 10 ऊँट बढ़ाते जाना, अगर अब्दुल्ला का नाम निकले तो 10 ऊँट कर लेना, जब ऊँटों की कुर्रा निकले तो वो ऊँट कुर्बान कर देना और हज़रत अब्दुल्ला की कुर्बानी को जो नज़र जो है वो पूरी हो जाएगी। वफद वापस आया, आकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपको आकर अर्ज़ करने लगा कि आप ऐसा करें, ये कुरानदाजी करें। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपने नाम लिख लिया, ऊँटों का नाम भी लिख लिया, हज़रत अब्दुल्ला का नाम भी लिख लिया। हज़रत मोहतरम कुरानदाजी शुरू हो गई, लोग जमा है, कुरैश मक्का जमा है। कुरानदाजी जब शुरू होती है तो हज़रत मोहतरम हज़रत अब्दुल्ला का नाम निकलता है, 10 ऊँट कर दिए। फिर कुरानदाजी निकली, हज़रत अब्दुल्ला का नाम निकल आया। हज़रत मोहतरम इस तरह 10 से 20 ऊँट हुए, 20 से 30 हुए, 30 से 50 हुए, हत्ता के 100 ऊँट हो गए। हज़रत अब्दुल्ला का नाम निकल रहा है और ऊँटों का नाम नहीं निकल रहा, ऊँटों की कुरानदाजी नहीं हो रही, ऊँटों का पर्ची के ऊपर जो नाम लिखा है वो निकल नहीं रहा। जब 100 ऊँट हो गए उसके बाद कुर्रा ऊँटों का निकला। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब कहने लगे कि दोबारा कुर्रा करो। फिर कुर्रा किया गया, आपने फरमाया नहीं मैं इसको भी नहीं मानता, फिर कुरानदाजी करो। फिर कुरानदाजी की गई। हज़रत मोहतरम तीसरी मरतबा जब कुरानदाजी की गई तो तीसरी मरतबा ऊँटों का नाम निकला। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया 100 ऊँटों की आज कुर्बानी होगी और मक्के के जितने भी लोग हैं तमाम लोग आज उस कुर्बानी का गोश्त अपने घरों में जाकर पकाएंगे और इसमें कोई भी दरिंदे नहीं रहेंगे, सब दरिंद चरिंद परिंद जितने भी हैं वो सब के सब आज गोश्त लेकर जाएंगे। ये है मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपके वालिद हज़रत अब्दुल्ला। और देखें
لوگ کہتے ہیں کہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام یتیم تھے، ان کے پاس مال و دولت نہ تھا، آپ کے دادا کے پاس پیسہ روپیہ نہیں تھا۔ یہ ادھر دیکھو 100 اونٹوں کی قربانی کر رہے ہیں حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے اپنے پیارے بیٹے کے بدلے میں 100 اونٹوں کی قربانی کر دی گئی۔ اس کے بعد جو دیت ہے، جو قتل کی دیت ہے، اس کی بار 100 اونٹ اس کے بعد ہوئے قتل کی دیت کے 100 اونٹ، پہلے 10 اونٹ ہی ہوا کرتے تھے، اس کے بعد قتل کی دیت پر 100 اونٹ مقرر کر دیے گئے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، میں 2 ذبیحوں کا فرزند ہوں، 2 ذبیحوں کا فرزند ہوں، میرے باپ میں 2 ذبیحوں کا بیٹا ہوں، ایک حضرت اسماعیل علیہ السلام اور دوسرے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرات محترم، دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین طیبین طاہرین کے ساتھ محبت کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین عالم اسلام ملک پاکستان کی خیر فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔